बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, जो खबर है कल से गर्दिश कर रही है और ख़बर हमने कुछ दी भी, लेकिन अब असल जो हकीकत है, जो इस असल मामले के अंदर खबर है, वो खुल के सामने आ गई है। और खबर यह है कि इमरान खान साहब के खिलाफ एक स्टिंग ऑपरेशन करने की कोशिश की गई और यह ऑपरेशन किसी एक शख्स की जानिब से नहीं किया गया, लेकिन इस स्टिंग ऑपरेशन के दौरान नाकामी का सामना करना पड़ा है। माजी में सिर्फ इल्जामात लगते थे, यह पहला कोई मौका है कि किसी लीडर ने या किसी सियासी जमात ने खुफिया एजेंसी का ऑपरेशन पकड़ लिया है। न सिर्फ पकड़ा है बल्कि उसको नाकाम बनाया है। और यह भी नहीं है कि सिर्फ इल्जाम तराशी की हद तक हो, तमाम तर सबूत फराहम किए गए हैं और फिर यह भी बताया है कि ऑपरेशन हुआ किस तरह से है। आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि एक जो खान साहब के कमरे तक पहुंचने की कोशिश की गई है, उनके कमरे के अंदर कुछ चीजें लगाने की कोशिश की गई हैं। आज तहरीक इंसाफ ने जरा मास्टर स्ट्रोक खेलते हुए, ताकि कोई शक व शुबे के अंदर ना रह जाए, वो शख्स जिसको हायर किया गया, जिसके जरिए काम करवाने की कोशिश की गई, आज शहबाज गिल ने उसको मीडिया के सामने पेश कर दिया। तहरीक इंसाफ को समझ आ गई है। उसकी वजह यह है, थोड़े अरसे के दौरान चीजें जो बाहर आ रही थी, जो खान साहब अपनी जान को खतरे की बात कर रहे थे, दीगर चीजें थी, आखिर कुछ तो तहरीक इंसाफ को भी आइडिया था। जिस तरह उन्होंने एक साबिक एसएसजी कमांडो को खान साहब की सिक्योरिटी के ऊपर तैनात किया, तो बाकी चीजें भी उनको इल्म था। अब पहली बात यह है कि इस शख्स को पकड़ा कैसे गया है, पकड़ा जाने वाला शख्स कौन था, इसको रिश्वत क्या दी गई और इसको आगे टास्क क्या दिए गए, और फिर खान साहब की जान बची कैसे है, और फिर ये किया किसने है, कौन सी एजेंसी है जो सारे मामले के अंदर इन्वॉल्व है। तो मैं आपको बताऊं, एक तो खान साहब ने सबसे पहले जो बनी गाला के अंदर उनके मुलाजमीन हैं, उनकी छांटी की गई है ताकि मालूम हो सके कि कौन किसके पे रोल के ऊपर है। क्योंकि आमतौर पे जो इस किस्म के स्टिंग ऑपरेशंस की जाते हैं या जासूसी की जाती है, ये कोई बाहर से बंदा नहीं डिप्लॉय किया जाता, ये वही शख्स होता है जो आपके हर वक्त आपके आसपास होता है, जिसके साथ आपका काम, मिसाल के तौर पे आपका ड्राइवर हो सकता है, ताकि जब आप किसी से मुलाकात करके निकलते हैं, फोन इस्तेमाल करते हैं गाड़ी के अंदर, तो वो मालूमात देता है। आपका शेफ हो सकता है, आपका बावर्ची हो सकता है, आपके घर में काम करने वाला, सफाई करने वाला हो सकता है। लेकिन इस बार ऐसा इंतखाब नहीं किया गया। इस बार खान साहब का एक सिक्योरिटी गार्ड इस काम के लिए डिप्लॉय किया गया। अब उस गार्ड ने खुद से मीडिया के सामने आके इतराफ कर लिया है, जी बिल्कुल इस तरह से ही है कि उसने खान साहब की जासूसी की है। लेकिन फिर सवाल यह पैदा होता है कि अगर जासूसी की है तो यह जासूसी के बदले में उसको मिला क्या है। उसने इब्तदाई तौर पे जो बयान दिया है उसके मुताबिक उसको 50,000 रुपए रिश्वत दी गई है, यानी 50,000 के बदले उसको एक डिवाइस दी गई। उस डिवाइस के अंदर एक माइक लगा हुआ है, यानी अगर एक कमरा है, जैसे जिस कमरे के अंदर मैं मौजूद हूं, तो इसके अंदर जितनी बातचीत हो रही होगी उस डिवाइस के ऊपर सुनी जा सकती है। वो बहुत सेंसिटिव एक माइक है। और सिर्फ ये नहीं है कि एक कमरे के अंदर, अगर इस कमरे के आसपास भी कोई गुफ्तगू हो रही है तो वो डिवाइस जब ऑन होगी, और वो खास प्रोटेक्टेड डिवाइस है, ऐसा नहीं है कि वो यहां पे लगाई और आप आए और आपने उसको, नो, उसके साथ एक बाकायदा पासवर्ड है, और वो पासवर्ड एक खास सॉफ्टवेयर के ऊपर है, यानी हर कोई इसको डिकोड भी नहीं कर सकता, हर किसी को उस तक एक्सेस भी नहीं हो सकती। लेकिन तहरीक इंसाफ ने सिर्फ इतना बताया है कि वो माइक बहुत सेंसिटिव है। अब उसके अंदर कब से रिकॉर्डिंग है, कब से जासूसी हो रही है, कब से इस बंदे को, इस बारे में भी तहरीक इंसाफ ने कोई तफसीलात नहीं बताई। अब वो जो शख्स है उसने ये बताया, मुझे ये डिवाइस दी और उस डिवाइस के बाद कहा गया कि ये खान साहब के कमरे में लगा दे। उस शख्स ने यह कहा कि मैं उनकी सिक्योरिटी के ऊपर तो मामूर हूं, लेकिन मुझे उनके कमरे तक एक्सेस नहीं है, यानी मैं खान साहब के कमरे के अंदर नहीं जा सकता। तो उस शख्स को जो 50,000 दिया गया, वो अपनी जगह पे कहा गया कि एक ऐसा शख्स ला के दो जो खान साहब के कमरे तक पहुंच सकता है। अब यहां पे आके फिर तहरीक इंसाफ की महारत है कि उन्होंने उसको गर्दन से दबोच दिया। अब तहरीक इंसाफ वाले क्या कह रहे हैं? तहरीक इंसाफ वाले कह रहे हैं कि इब्तदाई तौर पे ये एक ऑडियो डिवाइस थी गुफ्तगू सुनने के लिए, लेकिन उनका खदशा ये है या उनका दावा ये है कि आने वाले चंद दिनों के अंदर कोई वीडियो वाली डिवाइस भी हो सकती है। लेकिन इससे ज्यादा खतरनाक बात वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि हमें खदशा ये है, हमें डर ये है कि कहीं बारूदी डिवाइस जो है वो खान साहब के कमरे में लगाने का टास्क न दिया गया हो। लेकिन फिलहाल इस शख्स ने ये सारे इतराफात किए हैं, और उसके बाद तहरीक इंसाफ के मुताबिक इस मुलाजिम ने यह भी कहा है कि यह काम उससे एक मखसूस एजेंसी ने करवाया है।
ابھی تک اس ایجنسی کا نام انہوں نے نہیں لیا, نہ تحریک انصاف نے لیا ہے, نہ ان میں سے کسی نے لیا ہے, لیکن فی الحال انہوں نے اس شخص کو ٹریپ کر لیا ہے, وہ ڈیوائس برآمد کر لی ہے, اور اللہ کا شکر یہ ہے کہ وہ کوئی بارودی اس قسم کرنے سے پہلے خان صاحب کی جان بچا لی گئی ہے. لیکن اب خان صاحب کیا کر سکتے تھے؟ تحریک انصاف نے یہ شہباز گل صاحب کے مطابق آج اس کو میڈیا کے سامنے پیش کیا, میڈیا کے سامنے اس کو دکھایا, اس کے خلاف قانونی کارروائی ہو سکتی ہے. اور اطلاعات یہ ہیں کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ یہ غریب شخص ہے, اس نے ضروری نہیں ہے کہ اپنی خوشی سے کام کیا ہو, اس کے اوپر دباؤ ہو سکتا ہے, غریب آدمی ہے, لالچ میں آ گیا ہوگا, کون سا وہ لاکھوں روپے وہاں سیکیورٹی گارڈ ہے تو تنخواہ لیتا ہوگا, تو اس لیے اس بیچارے کو سزا نہیں ملنی چاہیے. اصل قصوروار تو جو ہے خان صاحب کے روم تک جانا چاہتے ہیں, لیکن خان صاحب اس سے پہلے کہہ چکے ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے اور لوگ ان کو مارنے کے درپے ہیں, تو لوگ مذاق اڑا رہے تھے. اب اس کوشش کے بعد اور یہ پورا نیٹ ورک پکڑے جانے کے بعد کم از کم ایک بات کا احساس تو ہو گیا ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ غلط بات نہیں کر رہے تھے اور جھوٹ نہیں بول رہے تھے. اب اس کے اوپر آج انہوں نے ایک اور اچھا جو کام تحریک انصاف نے کیا کہ اس کی شناخت ظاہر نہیں کی. اس کے اوپر تولیہ تھا اس کے چہرے کے اوپر, جب اس کو میڈیا کے سامنے پیش کیا گیا اس نے خود بھی باتیں وہاں پہ بتا دی ہیں, اور اس کو بنی گالا سے روانہ کر دیا گیا ہے کہ جائیں, ہم آپ کو معاف کرتے ہیں. پولیس کے سامنے یا کسی قسم کی قانونی کارروائی خان صاحب نے کرنے سے روک دیا. لیکن اب یہاں پہ آ کے ایک بات ضرور ہے کہ اس کے خلاف آپ نے اس کو معاف بھی کر دیا, آپ اس کے خلاف قانونی کارروائی بھی نہیں کر رہے. آپ کو یہ بھی پتا چل گیا 50,000 روپے اس کو دیا گیا تھا, اور اگلے ملازم کو بھی ٹریپ کرنے کی اس کی ذمہ داری لگائی گئی تھی, اور ساتھ جو ہے یہ بھی کہا گیا کہ مجھے ایک ایجنسی نے 50,000. اس ساری بات کو چھوڑنے کے بعد لیکن آخر کوئی تو ہے جو پریشان ہے, جو خان صاحب تک ایکسیس حاصل کرنا چاہتا ہے کہ خان صاحب تک انفارمیشن ملے اور بیڈ روم تک ایکسیس ملے. یہ اس کو ہنی ٹریپ کہتے ہیں عام طور پہ, کہ آپ کے کسی خواتین میں سے کسی کے ساتھ تعلقات بنوائے جائیں, پھر آپ کسی ایسی حالت میں ہوں جہاں پہ آپ کی آڈیوز, آپ کی ویڈیوز ہوں, تو وہ چیزیں ہیں. اب آپ کو پتا ہے کہ مریم بی بی کی ویڈیو کا شور تو مچا ہوا ہے, تو شاید کوئی ایسا کاؤنٹر نہ کرنے کے, لیکن تحریک انصاف نے اس بارے میں کوئی یہ بات نہیں کی کہ کسی سیاسی جماعت نے کیا ہے, نہ ہی انہوں نے حکومت کا نام لیا ہے. فی الحال وہ ایجنسی کا ورڈ استعمال کر رہے ہیں. آپ شہباز گل صاحب کی گفتگو سن سکتے ہیں. اب ذرا آ جاتے ہیں جی جو الیکشنز ہو رہے ہیں اس کے اندر, سندھ کے اندر, وہاں پہ آج ایک تو بہت ساری جگہوں کے اوپر ہنگامہ آرائی ہوئی. ایک جگہ پہ تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں, جو کینڈیڈیٹ تھے, ان کے بھائی کو مارا گیا. آپ اندازہ کریں کہ آج جے یو آئی فے راشد سومرو نے الیکشن کمیشن کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے اور کہا ہے کہ ہم اپنے ووٹ کے تقدس کا جو ہے وہ خیال کریں گے. ہم اس الیکشن کمیشن کے اوپر, ان کا ووٹ اپنے آبائی حلقے میں موجود نہیں ہے, وہ خود بھی الیکشن لڑتے ہیں جس جگہ پہ وہ پیدائشی طور پہ ووٹ کاسٹ کرتے آ رہے ہیں, یعنی جب سے وہ بالغ ہوئے ہیں تب سے, لیکن وہاں پہ بھی آپ کو ایک بددیانتی نظر آ رہی ہے. دوسرے نمبر کے اوپر ایم کیو ایم والوں نے یہ کہا ہے کہ جی پیپلز پارٹی ہنگامہ آرائی کے اندر ملوث ہے, اور الیکشن کمیشن کے اوپر انہوں نے بھی عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ الیکشن رکوایا جائے. ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے وعدے پورے نہیں کیے, اور اگر آپ نے وعدے پورے نہ کیے تو ہم فوری طور پہ کچھ اور بھی سوچ سکتے ہیں, ہم فیصلہ لے سکتے ہیں. لیکن رہنما وسیم اختر جو ہیں انہوں نے براہ راست اس کا الزام پیپلز پارٹی کے اوپر لگا دیا ہے. اب دیکھنا یہ چاہیے کہ پیپلز پارٹی کی حد تک صرف باتیں کریں گے یا پھر آپ آگے بھی بڑھیں گے. اب دھاندلی کے الزامات ہیں, لیکن دوسری جانب جو اچھی بات ہے کہ پی ٹی آئی نے ایم کیو ایم کو یہ جسچر دیا ہے جس میں عمران اسماعیل ہیں, وہ تو کہہ رہے ہیں کوئی اس کو الیکشن کو نہیں مانے گا. عمران اسماعیل نے کہا ہے کہ اگر ایم کیو ایم واپس آنا چاہتی ہے تو پی ٹی آئی اس کو خوش آمدید کہے گی, لیکن میرا خیال یہ ہے کہ ابھی وہ واپس نہیں آئیں گے. ذرا سوات سے بھی ایک خبر آپ لے لیں, وہاں پہ بلدیاتی الیکشن, بلدیاتی کہہ رہے ہیں ضمنی الیکشن ہے حلقہ پی کے 7 میں, وہاں پہ اے این پی اور تحریک انصاف کا مقابلہ ہے, اور اب تک کی اطلاعات کے مطابق تحریک انصاف کو واضح برتری حاصل ہے, اور وہاں پہ تحریک انصاف جو ہے وہ اے این پی سے جو ان کے لیے دھچکا ہوگا. لیکن سندھ کے اندر جے یو آئی فے اور ایم کیو ایم کے ساتھ پیپلز پارٹی نے ہاتھ کر دیا ہے, نون لیگ تو کہیں نظر نہیں آ رہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.